हेलो गाइस, तो वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। और मैं आई हुई हूँ अपने पीहर में। ये है हमारा घर। तो ये है मेरा घर और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ अपना घर। पुराना बना हुआ है, अभी बनाया नहीं है। ये है हमारी बैठक जिसमें ये बैठी हुई हैं मेरी दादी। और यहाँ हमारे बाबा लेटते हैं क्योंकि अभी वो हॉस्पिटल गए हैं, मतलब डॉक्टर के पास गए हैं। उनकी तबीयत थोड़ी ख़राब है इसलिए। और ये हमारा इधर का साइड जो अभी बना था, काफ़ी टाइम हो गया, लेकिन वो हमारा पुराना घर है जो जिसमें हम पहले रहते थे। और अभी हमारा घर बना नहीं है तो थोड़ा ऐसे ही है। और ये नाज के कट्टे लग रहे हैं जो कि पुरानी फसल के हैं और अभी नए गेहूँ टंकियों में भर चुके हैं। ये जो साइड में टंकी रखी थी। और ये है हमारे पुराने कमरे। ये कमरा वो है जिसमें हम पहले रहते थे। अभी तो इसकी हालत थोड़ी ज़्यादा ही ख़राब हो चुकी है क्योंकि पुराने बहुत हो गए हैं। और ये है हमारा सामने वाला कमरा जिसमें हमारे चाचा का था, लेकिन अभी हमारे चाचा इधर रहते हैं और मम्मी हमारी इधर रहती। और यहाँ शाम को बारिश हो गई थी तो उसके बाद आए थे बंदर जो हमारा नाच नीचे पड़ा हुआ था उसको खा रहे थे। और बंदरों में एक बंदर ऐसा था, मतलब बंदरिया थी वो, उसका जो बच्चा था वो मतलब उसकी डेथ हो चुकी थी। और वो उसको अपने सीने से लगाई है, देखो उठा के ले जा रही है। और मुझे मम्मी ने बताया कि ये 6 महीने तक अपने बच्चे को खुद से दूर नहीं करते। यहाँ मेरे बाबा नहा रहे हैं और ये मेरी चाची हैं, ये मेरी मम्मी हैं। मेरे बाबा की थोड़ी तबीयत ख़राब है तो इसलिए यही नहला रहे हैं। और फिर शाम को हम निकल गए थे घूमने। हम घूमने निकले हैं क्योंकि गांव में आए हैं और खेतों तक ना जाएं ऐसा तो हो नहीं सकता। तो बच्चों को लेकर हम निकल गए थे घूमने। और यहाँ ये मेरे बच्चे हैं, बकरियों को देखकर एकदम खुश हो गए। मम्मी ने एक एक बच्चा इन दोनों को पकड़ा दिया, लेकिन एक से तो संभला नहीं और वो रोने और लगी। तो फिर दूसरी बार दिया, उसके बाद भी उससे नहीं संभला क्योंकि उससे ज़्यादा तो बच्चे का वज़न था। इससे ज़्यादा तो इस बच्चे का वज़न है, लेकिन ये मान ही नहीं रही थी तो क्या कर सकते हैं। इसको थोड़ी देर खिलाया लेकिन नहीं, उससे उठा ही नहीं। फिर हम इसको ले जाते हैं वापस। ये फिर से इसको छोड़ देगी क्योंकि इससे पकड़ा ही नहीं जा रहा था। वो अब बहुत उसमें है ही नहीं, वो छोटी सी तो लड़की है। फिर उसके बाद हम निकल गए सारे घूमने के लिए खेतों पर। और मेरे बच्चे तो बस एकदम राज़ी हो जाते हैं खेतों पर घूमने के लिए। ऐसे ही हम चले तो शाम हो गई थी लेकिन सूरज था थोड़ा थोड़ा। फिर देखो हम सारे आराम से घूम कर आए और मैंने सोचा कि जब जा रही हूँ तो थोड़ी सी वीडियो बना लूँ। और ये है हमारी कबूतरी छोटी जो भगे जा रही है, बस बहुत जल्दी गुस्सा हो जाती है। ये हवा चल रही थी अच्छी खासी, मौसम एकदम अच्छा हो रहा था बहुत ही ज़्यादा। तो फिर हम गए घूमने के लिए। इतना अच्छा मौसम हो रहा था कि बहुत ज़्यादा। हमारे खेत काफ़ी दूर हैं, इतना भी दूर नहीं है, मतलब बच्चे आराम से चले जाते हैं, बच्चों के लिए थोड़ी दूर है। तो आगे चलने के बाद हमें मिला था एक खेत जिसमें लगे हुए थे फूल। और बच्चे तो आगे निकल गए थे तो इसलिए हमने वो फूल नहीं लिए। फिर हमने सोचा कि आते टाइम लेंगे। फिर बहुत सारे फूल लगे हुए थे, सारे पेड़ों पे फूल थे और बहुत ही सुंदर लग रहे थे। फिर हम उसके बाद निकल गए सीधे आगे। वहाँ जाने के बाद हम अपने खेत पे पहुँच गए। ये है हमारा खेत जो अभी सूखा हुआ है क्योंकि फसल तो कट गई है, गेहूँ की कटाई हो गई है, उसके बाद अभी कुछ नहीं हुआ है। अभी इसमें पानी चलेगा जब होगा। ये है हमारे खेत के पास में ही एक ट्यूबवेल है जो गहरी थी पहले लेकिन अभी नहीं है। उसके बाद इसमें हम बैठे थे और जैसे ही हम बैठे थे तो इसमें लाइट आ गई। हमारे आने से कुछ टाइम पहले ही लाइट गई थी और हम बैठे हुए थे, लाइट आ गई तो एकदम ट्यूबवेल की आवाज़ आई तो हम सारे खड़े हो गए। मौसम इतना अच्छा हो रहा था कि बहुत ही ज़्यादा ऐसा लग रहा था कि आप खाट डालकर यहीं सो जाओ। उसके बाद लाइट आ गई थी तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। पानी बहुत टाइम के बाद देखा था और बच्चों ने भी मेरे साथ थोड़ी मस्ती करी। तो पानी में आप अगर गर्मियों में तो गांव में बस इसी के नीचे बैठे रहो, इसी का सहारा है। ये देखो बच्चों ने थोड़ी थोड़ी मस्ती करी और मुंह भी धोए।
اس کے بعد میں نے کہا بچوں سے کہ چلو چلتے ہیں، لیکن بچے سن ہی نہیں رہے تھے اور ممی نے اس کو زبردستی اس میں کھڑا کر دیا۔ اور بہت ہی زیادہ بچوں کو مزہ آیا، مجھے بھی کافی ٹائم کے بعد ہم گھومنے گئے تھے۔ میں زیادہ تر جاتی نہیں ہوں باہر، تو بہت ہی اچھا لگ رہا تھا۔ ہم نے بچوں سے کہا تو بچے گھر جانے کے لیے تیار ہی نہیں تھے، اور یہ زیادہ گہری بھی نہیں ہے، تو بچے اس میں آرام سے کھڑے بھی ہو سکتے ہیں، نہا بھی سکتے ہیں، بیٹھ بھی سکتے ہیں۔ تو اس میں ممی نے ان بچوں کو بٹھا دیا اور دیکھا لیکن چھوٹی والی اس کا کچا ہے، اس کو باوجود اس نے اوپر اٹھا رکھا تاکہ گیلا نہ ہو جائے، تو اور اس میں سے نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ تو ہم نے اسے بہت زیادہ زبردستی ممی نے اسے نکالا، لیکن وہ پانی نہیں رہی تھی، رونے لگی۔ یہ پھر ہم اس کو لے کے گئے واپس۔ یہ ہماری بڑی والی تو اپنے آپ آ جائے گی، لیکن چھوٹی والی تو اس کو کیا کہہ سکتے ہیں، وہ سنتی نہیں ہے، بار بار واپس آ رہی تھی، یہ واپس آ کے پھر اسی میں چلی جائے گی۔ ممی نے اس کو دوبارہ ڈال دیا، وہ نہیں مان رہی تھی، تو اس کے بعد ہم نکل لیے تھے، کیونکہ بچوں کو زیادہ پانی میں رکھنا اچھا نہیں ہے، کیونکہ چھوٹی والی کو زکام زیادہ رہتا ہے، اس وجہ سے تو ہم نے اسے نکالا۔ پھر ہم چلے گھر کی طرف، ممی نے اسے زبردستی نکالا، وہ پیار سے تو آ نہیں رہی تھی، تو ممی اس کو اٹھا کے زبردستی لے آئی۔ پھر اس کے بعد ہم چلے، وہ نہانے کے لیے بول رہی تھی، لیکن بچوں کو نہانا بھی شام کے ٹائم، اور ٹھنڈا پانی بہت ہوتا ہے گاؤں کی طرف، بہت زیادہ ٹھنڈا پانی ہوتا ہے، تو پھر ہم واپس چل دیے۔ اور جیسے ہی ہم واپس آئے، تھوڑی دور چلے تو دوسری ٹویل بھی چل رہی تھی، اور بچوں نے پھر ضد کری کہ نہانا ہے، لیکن وہ بہت گہری تھی، اس لیے ہم نے اس میں نہلایا نہیں، اور بچوں کو وہاں سے لے کر آئے۔ تو ہماری بٹیا جو ہے وہ آ نہیں رہی تھی، ان کو زبردستی لے کر آنا پڑا۔ اور پانی کا فلو دیکھو، ایک دم بہت ہی زیادہ، آپ کو دیکھ کے ایک دم سکون ملے گا۔ پھر ہم وہاں سے آ گئے، پھولوں کے یہ جو پودے لگے ہوئے تھے وہاں، یہ ہماری بٹیا رانی آئی نہیں رہی تھی، اس کو زبردستی لے کر آئی۔ پھر جب ممی نے ان سے پھول لیے تھوڑے تھوڑے، تو سب نے تو ایک ایک لے لیا، لیکن ہماری چھوٹی والی بٹیا وہ غصہ ہو کر بہت آگے چلی گئی، اس نے کسی کی سنی نہیں، اور وہ آگے جا کے بیٹھ گئی، سارے مانگ رہی ہے وہ۔ یہ غصہ ہو گئی تھی ہماری بٹیا، اور کسی کی سنی نہیں رہی تھی، وہ بھاگے جا رہی تھی، بس آگے چلے ہی جا رہی تھی، چلے ہی جا رہی تھی، میں اس کو روک رہی تھی، لیکن وہ سن ہی نہیں رہی تھی، اور مجھے بار بار جیب دکھا کے بھاگے جا رہی تھی۔ پھر وہ تھوڑی دور جا کے بیٹھ گئی، اس کو پھر میں نے سارے پھول دیے، لیکن وہ مان ہی نہیں رہی تھی، تو اس کو میں وہاں سے منا کر لے کے آئی، بہت ہی مشکل سے مانی۔ یہ چھوٹی والی ہماری بہت تھوڑی نٹکھٹ سی ہے، یہ مانتی نہیں ہے، بہت بات بات پہ غصہ ہو جاتی ہے، اور آپ اس کا غصہ دیکھ سکتے ہو کہ بہت ہی زیادہ کیوٹ لگتے ہیں جب غصہ ہو جاتی ہے۔ تو بائے بائے، ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں۔ اور آپ کو یہ بلاگ کیسا لگا، پلیز لائک کرو، کامنٹ کرو، ویڈیو کو شیئر کرو، اور اچھا لگا تو سبسکرائب کرو۔ اور نانی تو ان کی فیوریٹ ہے کہ پوچھو ہی مت، نانی کے ہمارے تو یہ دونوں، بس نانی کی وجہ سے ہی یہ اپنے ننسال جاتے ہیں، نہیں تو یہ جائیں گی نہیں۔